को, मेरे कारकुन को, मेरे मेंबर्स को तंग करने की कोशिश कर रहे हैं, उस पे भी हम खबरदार कहते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेगी कि उस तरफ मकबूजा कश्मीर में मोदी तशद्दुद करे, सियासी इंतकाम करे अपने सियासी मुखालिफ, और फिर इस तरफ खान साहब की हुकूमत जो है वो जाली केसेस बनाए, कत्ल के मुकदमे बनाए और मेरे जियाले को पकड़ने की कोशिश करे। ये पीपल्स पार्टी बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे। चौधरी यासीन साहब एक आम एग्जाम्पल है, एक परफेक्ट एग्जाम्पल है, जहाँ कत्ल और असैसिनेशन का एक कोशिश मेरा कैंडिडेट पे हुआ, उस पे हमला किया गया, आप सब ने रिपोर्ट किया, और उल्टा जो है कत्ल का जो FIR है वो चौधरी यासीन साहब पे काटा जाता है, उनके बेटे पे काटा जाता है। ये हम बिल्कुल इसका मुज़ाहमत करते हैं, मुतालबा करते हैं कि जुडिशल इंक्वायरी होना चाहिए, मुतालबा करते हैं कि वो इम्पार्शल ऑफिसर्स को ये जिम्मेदारी दिया जाए, वरना ये हमारा पूरा कश्मीर के लिए ना सिर्फ एक बहुत बुरा प्रेसिडेंट होगा, लेकिन खान साहब के जो रीजन में अपना मौक़िफ़ है उसको भी नुकसान पहुंचेगा। ना कल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये सियासी इंतकाम बर्दाश्त किया है और अब ना हम आज इसको कबूल कर सकते हैं। हम अपने कारकुन के साथ खड़े हैं, शाना बिशाना खड़े हैं। इंशाअल्लाह ताला पूरा आज़ाद कश्मीर की जो तंजीम है वो धांधली पे, इस तशद्दुद पे, इस वायलेंस पे इनको एक्सपोज करेंगे। दूसरा मैं आपके इल्म में लाना चाहता हूँ कि खान साहब ने अपना उलमा सीट के लिए, आज़ाद कश्मीर का उलमा सीट के लिए एक साबिक तालिबान का ऑफिस बेरर को नामजद किया है। हम इसको भी मज़ाहमत करते हैं। हम पूरी दुनिया में भारत का ये कोशिश होता है कि कश्मीर का जो मूवमेंट है, जो स्ट्रगल है, जो जमहूरी पुरअमन मूवमेंट है, उसको वो जोड़ने की कोशिश करते हैं दहशतगर्दी के साथ। पाकिस्तान को वो दहशतगर्दी और तालिबान के साथ जोड़ने की कोशिश करते हैं, और यहाँ खान साहब ने खुद एक साबिक तालिबान का नुमाइंदा को नामजद करके ये बहुत गलत पैगाम किया है पूरी दुनिया में। और अगर ये जीत जाता है तो फिर उसका भी असरात कश्मीर पे होगा और पाकिस्तान पे होगा। तो हम मुतालबा करते हैं कि इस किस्म की शख्सियात को, इस किस्म के लोग को सियासत में ना ले आया जाए, और हम इनका मुकाबला करेंगे इस इलेक्शन में, इस प्रोसेस में। मगर खान साहब को सोचना चाहिए कि वो पाकिस्तान के बारे में और आज़ाद कश्मीर के बारे में क्या पैगाम भेज रहे हैं। आज़ाद कश्मीर के लोग पुरअमन लोग हैं, आज़ाद कश्मीर के लोग एक पीसफुल रेजिस्टेंस में यकीन रखते हैं, और आप उनको दहशतगर्दी के रूप में दुनिया के सामने दिखा रहे हैं, और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसकी भी मज़ाहमत करते हैं। आखिरी पॉइंट कि जिस तरीके से यहाँ पाकिस्तान में और वहाँ मैंने अभी वापस आके कश्मीर में खुद आंखों से देखे हैं कि आम आदमी की जो नफ़रत है, नाराज़गी है इस हुकूमत के ख़िलाफ़, मेरे ख्याल में हमारे कुछ दोस्त ये समझते नहीं हैं कि आम आदमी पहचान चुका है कि तब्दीली का असल चेहरा तारीख़ी महंगाई है, तब्दीली का असल चेहरा तारीख़ी गुर्बत है, तब्दीली का असल चेहरा तारीख़ी बेरोज़गारी है। यही वजह है कि मजबूर हो के आज़ाद कश्मीर में उनको धांधली, पैसा की बुनियाद पे, तशद्दुद की बुनियाद पे अपने हुकूमत खड़े करने की कोशिश कर रहे हैं। मगर पूरा पाकिस्तान में आप इस तरीके से नहीं चल सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला कराची से लेके कश्मीर तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस तब्दीली सरकार को, इस सिलेक्टेड हुकूमत को, गुर्बत, बेरोज़गारी और महंगाई का जिम्मेदार हुक्मरानों को भगाएंगे और एक ऐसा अवामी हुकूमत लेकर आएंगे जो अवाम के मसाइल हल कर सके, जो आम आदमी के लिए, सफ़ेद पोश तबका के लिए, मेहनत कश मजदूर किसान के लिए एक मुआशी पॉलिसी लेकर आ सके, ना कि इमरान खान की तरह जो अमीरों के लिए अपनी मुआशी पॉलिसीज़ में रिलीफ दिलवाते हैं और आम आदमी के लिए तकलीफ दिलवाता है। आप सबका बहुत शुक्रिया। आला ओहदेदार
آپ مجھے بتائیں عہدہ کیا ہے اس کے پاس؟ 20 سال سے عہدہ نہیں رکھا ہے اس نے، اسپوکس پرسن بھی نہیں ہے، کارکن ہے پیپلز پارٹی سے کارکن ہے جی. اگر کارکن ہے میرا خیال میں اس نے کوئی کوشچن مارک نہیں کی، تم لوگوں نے کوشچن مارک کیا ہے. آپ تو نون لیگ کے عہدیدار کے سٹیٹمنٹس کو اس طریقے سے نہیں چلاتے ہو جس طریقے سے آپ نے میرا کارکن کا، وہ بھی لیاری کا کارکن کا آپ نے سٹیٹمنٹ چلایا. اور لیاری کا کارکن کا کیا پتا آزاد کشمیر کے بارے میں؟ آپ لطیف اکبر صاحب سے پوچھے، آپ راٹھور صاحب سے پوچھے، جنہوں نے دن رات نہ صرف اس الیکشن میں مگر 5 سال نون لیگ کی حکومت کا مقابلہ کیا، 3 سال اس کٹپتلی حکومت کا مقابلہ کیا. میرے جیالوں کا خون پسینہ کا محنت کا نتیجہ یہ ہے کہ تاریخی دھاندلی کے باوجود، تاریخی پیسہ کے بانٹنے کے باوجود پاکستان پیپلز پارٹی نے 11 سیٹیں ایسے لیے ہیں کہ ہم نے ان سے چھینے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ جب پاکستان پیپلز پارٹی نے شو کاز نوٹس اپنا کارکن کو بھیجا ہے، یہ پوائنٹ کل پریس کانفرنس میں کلیئر ہو چکا ہے، تو ٹاپک ختم ہونا چاہیے، سیٹسفائز ہونا چاہیے. ناظر کر لے جہاں تک دیکھو، میں دوسرے جماعتوں کے بارے میں کم بات کرنا چاہوں گا، اپنا جماعت کے بارے میں بتا سکتا ہوں کہ پی ڈی ایم کے بننے سے پہلے، پی ڈی ایم کے بنتے ہوئے، پی ڈی ایم میں جب ہم تھے اور پی ڈی ایم سے جب ہم نکلے، ہمارا سٹانس میں ایک کنسسٹنسی رہا ہے، ہمارا پالیسی میں ایک کلیئرٹی رہا ہے کہ ہم جانتے ہیں کہ جمہوری پارلیمانی طریقے سے ہم کیسا اس حکومت کو نہ صرف ٹف ٹائم دے سکتے ہیں مگر پنجاب و وفاق سمیت ان کو ختم کر سکتے ہیں، ان کا حکومت کو بھی ختم کر سکتے ہیں. اور جبکہ ہمارے جو اپوزیشن میں دوست ہیں ان کا نہ کلیئرٹی ہے، نہ ان کے پاس کوئی پالیسی ہے کہ کس طریقے سے وہ اس حکومت کو عوام کو اس حکومت سے نجات دلوانا چاہتے ہیں. تو جب ہم ساتھ تھے، میرا وہی پیغام تھا، آج بھی میرا وہی پیغام ہے کہ پارلیمانی طریقہ کار اپنایا جائے. ہم نے ویسے تاریخ رقم کی تھی جب ہم نے سینٹ میں سٹنگ حکومت کو شکست دلوایا تھا. ہم مل کے کام کریں تو پنجاب میں ہم بجدار کو بگا سکتے ہیں، وفاق میں ہم عمران کا حکومت کو ختم کر سکتے ہیں اور عوام کے لیے ایک ایسا حکومت بنا سکتے ہیں جو ان کے مسائل حل کرے. اگر کسی وجہ سے ہمارا اپوزیشن جماعتوں حکومت کو نہیں ہٹانا چاہتے ہیں یا ان کے خلاف لڑنا نہیں چاہتے ہیں تو میں زبردستی ان کو نہیں لڑوا سکتا ہوں، زبردستی ان سے عدم اعتماد نہیں پیش کروا سکتا ہوں. بٹ یہ پاکستان کے عوام کو یقین دلا سکتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کل بھی کھڑی تھی، آج بھی کھڑا ہے اور آنے والے کل بھی ہم ہر کٹ پتلی کو، ہر سلیکٹڈ کو آمنے سامنے ان کو مقابلہ کر رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہم ان کو ہروا بھی، ہم ان کو نہ صرف مقابلہ کریں گے مگر ان کو ہروا بھی. خالد محمود میں سمجھتا ہوں آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہو، اور کشمیر ایسا علاقہ ہے جہاں کوئی بھی اس کا they should not even be the possibility کہ کوئی دھاندلی کا الزام لگائے. ہم کیوں ان کو یہ موقع دیں؟ اور یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہوگا. ہم تو بہت سے ویڈیوز نکال سکتے ہیں کہ بھارت میں کیا ظلم ہو رہا ہے، بھارت میں کس طریقے سے مینج ہوتا ہے، لیکن پہلے ان کے پاس ایسے کوئی ثبوت نہیں ہوگا. پہلے ان کے پاس ایسا کچھ نہیں ہوگا جو وہ پوری دنیا میں جا کے دکھا کے پاکستان کو نیچا دکھا دیں. وہ پوری دنیا میں دکھائیں گے. آپ کہتے ہو کہ وہ آزاد کشمیر میں رائے شماری کریں گے، آپ کہتے ہیں کہ وہ جمہوری طریقے سے کشمیر کے کوز کا حل نکالیں گے. دیکھو ان کا وزیر کو، ان کا آزاد کشمیر کا وزیر پھر رہا ہے، وہ پیسہ بانٹ رہا ہے اور الیکشن کمیشن اور حکومت کچھ کر نہیں رہا ہے.
ان کا وزیر جا کے فائرنگ کر رہا ہے، فائرنگ کر رہا ہے۔ اب دیکھو یہ پاکستان کی اصلیت ہے۔ جس طریقے سے پولنگ ڈے پہ وائلنس ہوا، جس طریقے سے پولنگ ڈے پہ جھگڑے ہوئے، بالکل جس کو یہ پاکستان کے لیے ڈیمیجنگ ہے، یہ کشمیر کے لیے ڈیمیجنگ ہے، اور یہی تو وجہ ہے کہ پیپلز پارٹی صاف و شفاف الیکشنز چاہتی ہے تاکہ پوری دنیا میں یہ چیزیں پاکستان کے خلاف نہ استعمال ہو۔ اور جو اب لیٹسٹ قدم اٹھایا گیا، جہاں ایک کالعدم تنظیم کا آدمی کو، ایک سابق طالبان کے عہدیدار کو آپ علماء الیکشن لڑوا رہے ہو آزاد کشمیر سے، تو آپ بھارت کو موقع دے رہے ہو، آپ پاکستان کے مخالف کو موقع دے رہے ہو کہ یہ بھی وہ پوری دنیا کے سامنے پیش کرے کہ ہم تو کہتے تھے کہ کشمیری تو دہشت گرد ہو، آپ کیوں ان کے بات مان رہے ہو کہ یہ فریڈم فائٹرز ہے؟ یہ دیکھو پاکستان کی ریاستی جماعت کی طرف سے سابق طالبان کے عہدیدار کو لڑوایا جا رہا ہے۔ تو جو نقصان پاکستان کو نیشنل سیکیورٹی انٹرسٹ کو، پاکستان کی فارن پالیسی انٹرسٹ کو اسی عمران خان کی حرکتوں سے ہوا ہے، وہ پاکستان کی تاریخ میں ایسے نہیں ہوا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ غلط طریقے سے، ناجائز طریقے سے خان صاحب نے یہ منصب سنبھالا ہے، اس کرسی پر بیٹھا ہے، مگر اب وہ اس کرسی پہ بیٹھا ہے تو اس کرسی کا عزت اور اس ملک کا عزت تو کرے، اور اس قسم کے بچکانتا حرکتیں نہ ہو۔ یہ کوئی کرکٹ میچ نہیں ہے جہاں آپ کا کوئی پلیئر بال ٹیمپرنگ کرے اور کسی کو پتہ نہ لگے۔ یہ آزاد کشمیر کا انتخابات تھے، پوری دنیا دیکھ رہا تھا، اور یہ پاکستان کا فیلئر ہے کہ آپ صاف و شفاف الیکشنز نہیں کروا سکتے۔ اچھا بلاول صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ نے ماضی میں دیکھا کہ آپ نے بارشیں ہوئی تھی، آپ نے بیان دیا، وزیر اعظم اس پر مذاق اڑاتے ہوئے ہمیں نظر آئے، کیا کہیں گے پچھلے دنوں جو اسلام آباد میں بارش آئی اور اسلام آباد کئی سیکٹر ڈوبے، 2 سے 3 قیمتی جانیں چلی گئی، کیا کہیں گے سارے صورتحال؟ دیکھو میں تو کسی کا مذاق نہیں اڑاؤں گا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ثانیہ تھا، اور جو اس علاقے میں اسلام آباد کے لوگ رہتے ہیں، جو 2 شخص فوت ہوئے، جن کی کاروبار تباہ ہوا، جن کا پراپرٹی تباہ ہوا، جن کو نقصان ہوا، وہ آج تک ان سب کچھ کو بھگت رہے ہیں، اور انشاءاللہ اب حکومت کو یقین آئے گا کہ چاہے سندھ میں ہو، چاہے کراچی میں ہو، چاہے یہاں ہو، اس قسم کے برسات کے بعد، اس قسم کے نیچرل ڈیزاسٹر کے بعد نقصان بھی ہوتا ہے، مگر جو سب سے افسوسناک بات ہے، سب سے افسوسناک بات یہ نہیں ہے کہ خان صاحب کو دوسروں کا مذاق اڑاتا ہے، سب سے افسوس بات یہ ہے کہ خان صاحب پاکستان کے عوام کو لاوارث چھوڑتا ہے۔ ہمارے ہاں جب یہ بارش ہوا تھا، تاریخی بارش، تاریخی مانسونز اور فلڈز ہمارا اربن سینٹرز میں، دیہاتوں میں لوگوں کا فصل تباہ، لوگوں کو کاروبار تباہ، لوگوں کا دکان تباہ، لوگوں کا مکان تباہ، اور خان صاحب نے 1 روپیہ بھی نہیں دلوایا۔ آج بھی اسلام آباد میں اتنا بڑا ثانیہ ہوا ہے، آپ سب نے اپنی ٹیلی ویژن سکرینز میں دکھائے ہوں گے، مجھے نہیں نظر آیا کہ وہاں کا پی ٹی آئی کا ایم این اے، وہاں کے پی ٹی آئی کے وزیر پہنچے ہوئے ہوں گے۔ جیسے ہمارا سندھ میں جہاں بھی ایسے کوئی واقعہ ہوتا ہے، میرا پورا کا پورا ٹیم، میرے پورے کے پورے وزیر، پورا کا پورا حکومت پہنچتے ہیں، وہ عوام کے دکھ درد میں ان کے ساتھ دیتے ہیں، اور اگر ہمارے ساتھ وفاق کے وسائل ہوتے تو جیسے ہم نے وطن کا بانٹا تھا سپر فلڈز میں، جیسے ہم نے آئی ڈی پیز کا خیال رکھا، ہم کبھی بھی عوام کو اس طریقے سے لاوارث نہیں چھوڑتے، مگر خان صاحب نے مسلسل یہی کیا ہے کہ جہاں بھی قدرتی آفات سے نقصان ہوا ہے وہاں عوام کو بالکل لاوارث چھوڑا گیا۔ یہ بتائیے کہ کورونا کے حوالے سے آج سوال کی تیاری کر رہی ہے، آج ہی کراچی میں ایک ڈیتھ بھی ہو گئی ہے کورونا ویکسین کی، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں، ویکسین کو کیسے دیکھتے ہیں جو آج ڈیتھ ہوئی ہے، اور پھر کیا حکومت کی جو خامیاں ہیں پیپلز پارٹی کر رہی ہے کہ خامیوں کو دور کیا جائے یا پھر سیاسی مقابلے کی تیاری کر رہے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کسی بھی امپارشل آبزرور اگر دیکھے اور انالیسس کرے تو کم وسائل کے باوجود اور اس قسم کا
प्रेशर के होने के बावजूद हमने काफ़ी मसाइल दूर किए हैं और हम समझते हैं कि काफ़ी मसले रहते हैं, उसका मसाइल का हल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही निकाल सकते हैं, कोई और सियासी जमात नहीं निकाल सकता। जहाँ तक कोरोना का बात है, मैं समझता हूँ कि ये बहुत अफसोसनाक बात है। ये इस हुकूमत का नॉन सीरियसनेस और आपको दिखाती हैं, ये दिखाता है आपको कि ये हुकूमत हर चीज़ पे सियासत खेलना चाहते हैं, यहाँ तक कि अवामों के सेहत के और ज़िंदगी के साथ वो खेलना चाहते हैं। वो ना कुछ करने को तैयार, ना खुद कुछ करने को तैयार है, ना किसी और को कुछ करने देते हैं। वो अगर हमारे पॉलिसी पे, हमारा जगह पे वो मुतमिन नहीं है तो वो एटलीस्ट वो चुप रहते, वो इस तरीके से हमारे अवाम जो मुश्किल में हैं उन पे ताना नहीं निकालते, वो इस मुश्किल में जो लोग हैं उनको मदद करने की कोशिश करते, वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के थ्रू हमें सोशल सेफ्टी का प्रोटेक्शन के पैकेजेस दिलवाते, मगर वो ऐसे नहीं कर रहे हैं। वो जो भी अपने अवाम को बचाने के लिए, अपने हॉस्पिटल्स को बचाने के लिए सिंध हुकूमत स्टेप्स ले रहे हैं, उनको सैबोटाज कर रहे हैं। अगर हमारा ये सिलसिला नाकाम होता, अगर भारत की तरह कराची में या हमारा पूरा सूबा में कोरोना वायरस का फैलाव होता है जैसे भारत में हुआ, तो उसका ज़िम्मेदार खान साहब और उनके वज़रा जो इस किस्म के बयानात दे रहे हैं, जिन्होंने हमारा वैक्सीनेशन का सिलसिला को अंडरमाइन किया, जिन्होंने हमारा लॉकडाउन का सिलसिला को अंडरमाइन किया है और बहुत ही बुरा पैगाम भेजते हैं कि एक नहीं दो पाकिस्तान है। जब लाहौर में कर्फ्यू लगता है, जब लाहौर में लॉकडाउन होता, अभी हाल ही में जब उन्होंने ये सिखों के लिए भारत के साथ बॉर्डर खोला था, जब भारत में पैंडेमिक रूज पे था और उसकी वजह से ये डेल्टा वेरिएंट पाकिस्तान में शामिल हुआ था, फिर यहाँ इस्लामाबाद में, गुजरांवाला में, इधर लाहौर में, फैसलाबाद में बहुत ख़तरनाक सूरत हाल हो रहे थे, इन्होंने लॉकडाउन करवाया, इन्होंने लाहौर में कर्फ्यू करवा दिया था। और जब हमारा कराची में, इस मुल्क का सबसे बड़ा इकोनॉमिक कैपिटल में 30% से ज़्यादा पॉजिटिव टेस्ट निकल रहे हैं, तो वो हमारा एफर्ट्स को अंडरमाइन कर रहे हैं। ये बहुत एक ख़तरनाक मर्ज़ है, मरीज़ है, बीमारी है। अब तो ये जो नया इसका वेरिएंट सामने आ चुका है, वो 100% ज़्यादा इन्फेक्शस है कंपेयर टू द ओरिजिनल कोरोना वायरस। वो आपको ज़्यादा बीमार भी करवा देता है। तो वफाकी हुकूमत का ज़िम्मेदारी है कि वो हर पाकिस्तानी का ख्याल करे। हमारा ख्याल करने के बजाय वो सिंध के अवाम की बेइज्जती करवा रहे हैं, हमें जाहिल कहा जा रहा है। और मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला वो जितना भी कोशिश करे, सिंध का अवाम उनको भरपूर जवाब दे। के बाद ब्रीफिंग के बाद जिस तरह हुकूमत का निजाम देख रहे थे, उसमें अफगान इशू को बजाय कुछ बेहतर करने में मजीद खराबी है। एक दूसरा ये कि उस कमेटी के अंदर एक मुस्लिम लीग नून के ख्वाजा आसिफ थे, उन्होंने फिर कहा कि अब जो है वो मेरे में तमाम जो हैं सियासी क़यादत है उसका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है। तो क्या ये जो इजलास था वो सॉफ्टवेयर अपडेट करने के लिए था, या जो अफगान इशू था उसको? मेरा नहीं ख्याल, एज इन आई डोंट नो व्हाट ख्वाजा आसिफ साहब इज़ रेफरिंग टू। वो इजलास अफगान के पूरा नेशनल सिक्योरिटी का सिचुएशन के ऊपर था। और जहाँ तक इस इशू की बात है, पीपल्स पार्टी की पॉलिसी में एक कंसिस्टेंसी रहा। हमारा एक ही मौक़िफ़ जो 2007 में था आज भी है और आप सबके सामने है। दूसरे लोगों के मौक़िफ़ में जैसे आज कन्फ्यूजन है, वैसे कल कन्फ्यूजन था, और मुझे नहीं पता कि आने वाले कल का कन्फ्यूजन क्या होगा। लेकिन मेरा तजवीज़ ये होगा कि हम पाकिस्तान के अवाम के सामने अगर क्लैरिटी के साथ अपना मौक़िफ़ पेश करें तो वो जमहूरियत के लिए और मुल्क और कौम के लिए
बेहतर होगा। और ये सब कुछ जो हमारे सामने हो रहा है, ये पहली दफ़ा नहीं, दूसरी दफ़ा नहीं, अब तीसरी दफ़ा हो रहा है। सबको तारीख़ से सीखना चाहिए, तारीख़ को दोहराने की इजाज़त नहीं देना चाहिए, और हमें तरक्की पसंद क़ुव्वतों के साथ अपने इजहार करना चाहिए। हमें दहशतगर्दों को जो जुल्म और जबर की बुनियाद पे अपने मैसेज को आगे लेके चाहते हैं, उनका मज़ाहमत करना चाहिए, उनको रद्द करना चाहिए, और तैयारी पर करना चाहिए कि पाकिस्तान में जो सोच आने वाला है उसका हम जो बयानिया तैयार करना पड़ेगा, उसका मुकाबला करने के लिए वो क्या हो सकता है, किस तरीके से हम इस पूरे खित्ते के नौजवानों को एक मॉडर्न, प्रोग्रेसिव, इंक्लूसिव अल्टरनेटिव दिलवा सकते हैं, एज अपोज टू द फोर्सेस जो बॉर्डर के उस तरफ अपने दहशतगर्दी और वायलेंस की बुनियाद पे अपना स्कोप एक्सपैंड कर रहे हैं। पाकिस्तान ने पहले भी इस इशू की वजह से बहुत ही नुकसान उठाया है, और अब भी वो ख़तरात हैं अगर हम होश के नाखून ना लें। गवर्नर मैं समझता हूँ कि ये झूठ ही होगा, बिकॉज ना सिर्फ वो प्रेस कॉन्फ्रेंस, उनका मीटिंग्स तो होते रहते हैं, और वो वही डाटा देखते हैं जो हम देखते हैं, और जिस ख़तरनाक तेज़ी के साथ ख़ास तौर पे कराची में इस बीमारी की इजाफ़ा हो रहा था, वो ना सिर्फ that's not only exclusively to the Sindh government, सारे जो हुकूमतें हैं, वफाकी हुकूमतें, उनके सामने ये डाटा है, इनको पता था कि हमें इस किस्म की सख्ती, या सिंध हुकूमत को इस किस्म का सख्ती अपनाना पड़ेगा, ये जानते हुए अपनी सियासी वजूहात की वजह से इंसानों के सेहत और जानों के साथ खेला जा रहा है, और उन्होंने प्रीएम्प्टिवली मुखालफत शुरू किया। तो अब मैं साफ बताना चाह रहा हूँ कि अगर खुदा ना खास्ता कराची में भारत वाला सिचुएशन सामने आता है, तो आप मेरे गवाह हो। मैं पहले से कह चुका हूँ कि इमरान खान और इस किस्म के वजीर जिम्मेदार होंगे, मैं उनको पकड़ूंगा, आप भी उनको देखो, जहाँ तक इलेक्शंस की बात है, मैं समझता हूँ कि हमारा कोशिश होगा कि अवाम को जितना जल्दी इस नालायक, नाअहल और नाजायज़ हुकूमत से निजात दिलाया जा सके, वो हमें करना चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भरपूर अपोजिशन पार्लियामान के अंदर और पार्लियामान के बाहर करने को तैयार है। जैसे ही बाकी अपोजिशन एक पेज पे आ जाते हैं कि हमें इनके खिलाफ अदम एतमाद लेकर आना है, तो इनका हुकूमत चला गया, और नया इलेक्शंस तो फिर होना ही होना है। जहाँ तक साफ और शफाफ इलेक्शंस की बात है, उस पे जो भी लेजिस्लेटिव एफर्ट्स रहे हैं माजी में, अब वो पीपल्स पार्टी ने लीड किए हैं, वो इसलिए कि पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ ही ये दानली को बुनियाद रखा गया पाकिस्तान की सियासत में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बाकी सियासी जमातों से ज़्यादा चाहते हैं कि हमारे यहाँ फ्री एंड फेयर, साफ और शफाफ इलेक्शंस हो, उसमें लेजिस्लेटिव रिफॉर्म्स अपनी जगह, बहुत से तरीक़ेकार हैं कि हम बेहतरी ले आ सकते हैं, लेकिन जो सबसे अहम किरदार है, जब से सबसे अहम रिफॉर्म की ज़रूरत होगा, वो हमारा इस्टेब्लिशमेंट का इलेक्शंस में मुदाखलत को रोकना, ताकि आगे जाके कोई ये इल्ज़ाम ना लगा सके कि किसी और ने इंटरफियर किया है पाकिस्तान के इलेक्शंस में। पाकिस्तान के इलेक्शंस के फैसले सिर्फ पाकिस्तान के अवाम को करना चाहिए। आखिरी फीमेल रिपोर्टर है तो एक तो मैं समझता हूँ कि बिल्कुल जहाँ तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ है कि हम नहीं समझते हैं कि जुल्म और जबर की बुनियाद पे इस्लाम का पैगाम ही ये नहीं है।
اور ہم نے ہمیشہ ان چیزوں کے خلاف اور جو اقلیتوں کے خلاف ظلم ہوتا ہے نہ صرف آواز اٹھائی ہیں، ان کے لیے پناہ بنا ہے، ان کے مشکل سے نکالنے کی کوشش کی ہے. اور جہاں تک فورس کنورژن کے ایشو ہیں، اس لیے کہ سندھ حکومت انسانیت کی بنیاد پہ ہمیشہ مظلوم کے ساتھ دیتی ہے. آپ کے ہاں زیادہ کیسز رپورٹ بھی ہوتے ہیں، اور یہ بات تو ماننے پڑے گا کہ سندھ میں سب سے زیادہ ہندو پاکستانیز کا تعداد ہے، تو آبویسلی پھر جو انسیڈنٹس ان کے ساتھ ہوں گے وہ سب سے زیادہ ہمارا صوبہ کے ساتھ تعلق رکھیں گے. مگر آپ نے یہ بھی ساتھ دیکھنا ہے کہ جب بھی ظلم ہوتا ہے، جب بھی جبر ہوتا ہے، تو وہاں کا صوبائی ریاست، صوبائی حکومت کس کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے؟ کیا وہ کھڑا ہوتا ہے ظلم کرنے والوں کے خلاف یا مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ سندھ میں میرے وزیر، میرے نمائندے ہمیشہ پہنچتے ہیں ان کے پاس جو مظلوم ہیں. ایون ریسنٹلی ایک کیس جو سوشل میڈیا پہ اور ہر جگہ سامنے آیا تھا، اور اس پہ ایکشن لیا گیا. اس عورت کو خاندان کے ساتھ اپنے پیرنٹس کو پاس واپس بھیجا گیا، اور ہم نے کیسز فائل کیے ہیں ڈومیسٹک وائلنس کے، مختلف کیسز ہم نے فائل کیے ہیں اس آدمی کے خلاف. تو obviously nothing is perfect، مگر ہمارا کوشش، ہمارا نیت قانون کے اندر رہتے ہوئے ہم ہمیشہ مظلوم کے ساتھ دیتے ہیں اور ان چیزوں کو ڈسکریج کرتے ہیں. سر یہ بتا دیجیے گا کہ آپ نے کہا کہ آپ کو اکٹھی ہو جائے تو ہم تحریک اعتماد کامیاب کر سکتے ہیں. مسلم لیگ نون کے ساتھ کیا دوبارہ آپ انیشیٹ کریں گے بات چیت ایک دفعہ سے وہ جو بریک تھرو جو ڈیڈ لاک آیا اس میں کوئی بریک تھرو ہو سکے؟ اور سر میں تو بڑا اچھا نیت کے ساتھ ان کے ساتھ، صحیح نیت کے ساتھ ان کے ساتھ انگیج کیا بھی تھا. 2-3 سال میں نے اسی چیز پہ لگایا، اور جہاں وہاں اتنا کلیئرٹی ہے ہی نہیں، وہاں اتنا کنفیوژن ہے، تو بہت مشکل ہوتا ہے کہ جب اتنا کنفیوژن ہو کہ دوسری جماعتوں بھی اس کنفیوژن کے ساتھ ہی آگے چلے. ہمارا پروپوزل جب ان کے ساتھ تھے وہی پروپوزل آج بھی میرا پروپوزل ہے. اگر ان کا کنفیوژن ختم ہو جاتا ہے، اگر ان کے پاس کلیئرٹی آ جاتا ہے، تو پھر میرے خیال میں اپوزیشن کے لیے زیادہ آسان ہوگا اس قسم کا قدم لیا جائے. اگر نہیں تو پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنی سیاست تو کرنی ہے. ہم نے عوام کو اس طریقے سے ہم لاوارث تو نہیں چھوڑ سکتے ہیں جب تاریخی معاشی بحران ہے، جب تاریخی غربت ہے، تاریخی مہنگائی ہے، تاریخی بے روزگاری ہے، الیکٹریسٹی لوڈ شیڈنگ، گیس لوڈ شیڈنگ، آپ یو نیم اٹ. تو اس ماحول میں پاکستان پیپلز پارٹی نے تو اپوزیشن کی سیاست کرنی ہے، چاہے وہ آزاد کشمیر ہو، چاہے وہ سینٹ ہو، چاہے وہ بائی الیکشنز ہو. وہ ہم حکومت کے سامنے کھڑے ہیں، ہم ان کو اوپن پلینگ فیلڈ نہیں دیں گے انشاءاللہ تعالی. اور آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس حکومت کے لیے، ہم ان کے اس حکومت کے لیے ایک سیاسی محاذ، ایک سیاسی موقف، عوام کی جو آواز ہے، ہم اب حکومت کے سامنے ضرور وہ پیش کریں گے. نہیں، کنفیوژن کی بنیاد میرا نہیں، کنفیوژن کی بنیاد یہ ہے کہ وہ اپنی سیاسی لاہ عمل، اپنی سیاسی منشور، اپنا سیاسی پالیسی تو ہمارے سامنے لے آ نہیں سکتے ہیں، اور جب تک وہ نہ ہو میرے خیال میں مشکل ہے.